अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं ट्वेल्थ नाइट द फेमस प्ले बाय शेक्सपियर। हम इस प्ले के कैरेक्टर वाइज समरी को डिस्कस करने जा रहे हैं, तो आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल मिस नहीं करना, आखिर तक देखना है। अगर चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अपकमिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो आप लोग देख सकते हैं। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस प्ले का सबसे पहला इंटरेस्टिंग और द मेन कैरेक्टर हम कहेंगे वो है वायला। वायला एक नेक ज़हीन और बहादुर खातून है जो अपने भाई सेबेस्टियन से बहुत मोहब्बत करती है। एक समुद्री हादसे के बाद वो अपने भाई से बिछड़ जाती है और हिफाजती इक़दामात के तौर पर मर्दाना लिबास पहनकर सेसारियो के नाम से नवाब और सिनों की खिदमत में काम करने लगती है। यानी उसका नाम क्या था? वॉयला था, लेकिन उसने अपना नाम चेंज करके सेसारियो रखा। सेसारियो रखे, फिर अपने लिबास चेंज किया, हेयर कट डिफरेंट किया, फिर वो मतलब एक मर्दाना लिबास पहन के एक मर्द बन के फिर जाती है ड्यूक और सिनो के खिदमत में। तो वो उसके घर में काम करने लगती है। वायला निहायत ज़ेरक और मेहनती है और अपने नए माहौल में खुद को डालने की सलाहियत रखती है। उसकी मोहब्बत और खुलूस नवाब और सिनों के लिए बढ़ती जाती है, हालांकि वो अपने असल जज्बात को पोशीदा रखती है। यानी किंग यानी ड्यूक ऑफ एलिरिया के लिए उसके दिल में मोहब्बत बढ़ती जाती है। लेकिन अब ड्यूक को क्या पता ये लड़की है कहकर, वो तो एक लड़का बन के उसके खिदमत में काम करने गई है, लेकिन वो समझता है ये एक लड़का है। लेकिन एक बात याद रखना, मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, इस प्ले के अंदर लव ट्रायंगल है। लव ट्रायंगल में एक दो कैरेक्टर के बात आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, वीडियो को देखते रहे। दूसरा कैरेक्टर जो है सेबेस्टियन। सेबेस्टियन वायला का जुड़वा भाई है जो समुद्री हादसे के बाद उससे बिछड़ जाता है। यानी ये दोनों जुड़वे थे। एक कौन थी? वायला, जो अभी ड्यूक के घर में है। दूसरा कौन था? सेबेस्टियन, वो भी उससे अलग हो जाता है। सेबेस्टियन भी बहादुर और मेहनती है और ऐसे हादसे के बाद एंटोनियो नामी एक शख्स की मदद मिलती है। सेबास्टियन की मोहब्बत और हिम्मत उसे नए लोगों और हालात का सामना करने की ताकत देती है। आखिर में सेबेस्टियन की मुलाकात ओलिविया से होती है जो उसे वायला समझती है। और आखिर में क्या होता है दोस्तों, आप लोगों को पता है, ओलिविया की शादी सेबेस्टियन से हो जाती है, क्योंकि वो ये समझती है कि ये वायला है। लेकिन वो वायला तो था ही नहीं उस टाइम। उसका नाम क्या था? सिसारियो। और वो सिसारियो समझ के उससे शादी करने लगती है। लेकिन वो एक्चुअली थे कौन? वो सेबेस्टियन अलग है, सिसारियो अलग है, जो वायला ने खुद को चेंज करके बनाया है। ठीक है। तीसरा कैरेक्टर ड्यूक और सिनो, ये तीनों कैरेक्टर लव ट्रायंगल बनाते हैं। मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ड्यूक और सिनो, नवाब और सिनो एक जज्बाती और रोमानवी शख्सियत है जो ओलिविया की मोहब्बत में गिरफ्तार है। वो अपने जज्बात को शायरी और मौसीकी के ज़रिए बयान करता है और अपने ख़यालात में महू रहता है। वायला सेसारियो की मदद से नवाब और सिनो ओलिविया तक पहुंचने की कोशिश करता है, लेकिन उसे ये मालूम नहीं होता कि वायला खुद उससे मोहब्बत करती है। आखिर में वायला की वफादारी और खुलूस नवाब पोर्सिनो को अपने तरफ माइल करता है और वो उससे शादी करता है। दोस्तों, अब यहाँ पे लव ट्रायंगल आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहली बात, ओर्सिनो जो है ये है ड्यूक ऑफ एलेरिया। यानी एलेरिया का क्या है? ये ड्यूक है। ठीक है, एलेरिया का ड्यूक है ये। और ये मोहब्बत करता है ओलिविया से। ये एक खातून है। अपने भाई के गम में 7 सालों तक उसने किसी से बात नहीं करने का वादा किया है खुद से। ठीक है। ये ओलिविया से मोहब्बत करता है। और ओर्सिनो के घर में जो काम करती है वो वायला है। यानी वायला है, उसने अपना नाम चेंज करके सिसारियो रखा है। और सिसारियो अभी काम करती है ओर्सिनो के घर में। और सिसारियो मोहब्बत करती है ओर्सिनो से, ओर्सिनो मोहब्बत करता है ओलिविया से। अब ड्यूक ओर्सिनो अपने घर से वायला को भेजता है ओलिविया के पास। ये उसको बताए कि मतलब पे ड्यूक ओर्सिनो उसको पसंद करता है। वो वायला उसको ये बताए ओलिविया को। लेकिन जब वायला जाके ओलिविया के घर जाता है तो वो एक खूबसूरत लड़का लगता है उसको। तो फिर ओलिविया इसकी मोहब्बत में फना हो जाती है। अब देखो क्या हो गया, ओर्सिनो ओलिविया से मोहब्बत करता है, ओलिविया वायला से मोहब्बत करता है, और
کرتی ہے اور وائلا جو ہے اورسینو سے محبت کرتی ہے۔ یہ کیا ہو گیا؟ ایک لو ٹرائنگل جو آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے۔ اگلا کریکٹر جو ہے اولیویا۔ اولیویا ایک خوبصورت اور دولت مند عورت ہے جو نواب اورسینو کی محبت کو ٹھکرا دیتی ہے۔ وہ اپنے بھائی کی موت کے بعد غم میں مبتلا ہے اور خود کو دنیا سے الگ کر لیتی ہے۔ تاہم سیباسٹین سے ملنے کے بعد اولیویا کے جذبات بدل جاتے ہیں اور وہ اس سے محبت کرنے لگتی ہے، اسے وائلا سیساریو سمجھتی ہے۔ آخر میں اولیویا اور سیباسٹین کی شادی ہو جاتی ہے جو وائلا اور نواب اورسینو کے ساتھ مل کر کہانی کا خوشگوار اختتام بناتے ہیں۔ تو دوستو اگلا کریکٹر مالولیو ہے۔ مالولیو بھی ایک مین کریکٹر ہے اس پلے کے اندر۔ مالولیو اولیویا کا سنجیدہ اور خود پسند ملازم ہے جو سوچتا ہے کہ اولیویا اس سے محبت کرتی ہے۔ اس کی خود پسندی اور خود غرضی اسے دوسروں کے لیے مزاح کا سبب بناتی ہے۔ وہ کیسے دوستو ابھی دیکھتے ہیں۔ مالولیو کو اولیویا کے دوسرے ملازمین یعنی دوسرے جو ملازم ہے ان میں ماریا ہے، سر ٹوبی ہے، فیبین ہے، ان ساروں نے کیا اس کو بیوقوف بنایا۔ وہ کیسے؟ وہ اسے اولیویا کے نام سے ایک ذیلی خط بھیجتے ہیں جس میں مالولیو کو مضحک خیز یعنی ایسی مضحک خیز ہدایات دی جاتی ہے کہ جو ہے اولیویا اس سے بے حد محبت کرتی ہے۔ اس میں وہ لوگ یہ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس مذاق کا نتیجہ مالولیو کی شرمندگی اور پاگل پن کی شکل بن جاتی ہے۔ اگلا کریکٹر جو ہے یہ بھی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے، ماریا، جسے ماریا کہتے ہیں۔ ماریا اولیویا کی ذہین اور شریر ملازمہ ہے۔ وہ مالولیو کو بیوقوف بنانے کی سازش میں مرکزی کردار ادا کرتی ہے۔ یعنی ماریا نہایت زیرک اور منصوبہ ساز ہے۔ اس کی شریر طبیعت اسے سر ٹوبی کے ساتھ مل کر مزید مزاح کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ آخر میں ماریا اور سر ٹوبی کی شادی ہو جاتی ہے جو ان کی مشترکہ شرارتوں اور مزاح کا نتیجہ بن جاتا ہے۔ اگلا کریکٹر ہے سر ٹوبی بیلچ جو اولیویا کا چچا ہے، ٹھیک ہے، جو خوش مزاح اور شرابی ہے۔ وہ ہمیشہ مزے اور شرارت کی تلاش میں رہتا ہے اور اپنے دوست سر کے ساتھ مل کر مزاحیہ صورتحال پیدا کرتا ہے۔ سر ٹوبی کی بے فکری اور شرارت اسے مالولیو کے ساتھ مزاح کرنے میں مزید حوصلہ دیتی ہے۔ اس کی شرارتوں اور مزاح ماریا کو بہت متاثر کرتی ہے اور آخر میں دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ اگلا کریکٹر جو ہے سر اینڈریو اگوچیک۔ اوکے، سر اینڈریو اگوچیک ایک بیوقوف اور بیکار آدمی ہے جو اولیویا سے شادی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کی کمزوری اور نااہلی اسے مضحکہ خیز بناتی ہے اور وہ سر ٹوبی کے ساتھ مل کر مزید شرارتوں میں ملوث ہو جاتا ہے۔ سر اینڈریو کا کردار ڈرامے میں مزاحیہ پہلوؤں کو بڑھا دیتا ہے اور اس کی نادانی اور کمزوری اسے دوسرے کرداروں کی نظر میں کمزور بنا دیتی ہے۔ فیسٹے نیکسٹ کریکٹر ہے۔ فیسٹے اولیویا کا دل لگی کرنے والا جوکر ہے جو عقل مند اور فلسفانہ انداز میں بات کرتا ہے۔ اس کی مزاحیہ گفتگو اور گانے ڈرامے میں ہلکی پھلکی تفریح فراہم کرتے ہیں۔ فیسٹے کی موجودگی ہر کردار کے ساتھ منفرد ہوتی ہے اور اس کی باتیں اکثر گہرے معنی رکھتی ہے۔ فیسٹے کا کردار ڈرامے کی مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرتا ہے اور اس کی عقل اور دانائی دوسروں کی کردار کے ساتھ متضاد ہوتی ہے۔ نیکسٹ کریکٹر جو ہے اینٹونیو۔ اینٹونیو سیباسٹین کا وفادار دوست ہے جو اسے حادثے کے بعد بچاتا ہے اور اس کی مدد کرتا ہے۔ اینٹونیو کی محبت اور وفاداری سیباسٹین کے لیے بہت مضبوط ہے اور وہ اپنے جان کی پرواہ کیے بغیر اس کی مدد کرتا ہے، تیار رہتا ہے۔ اینٹونیو کی وفاداری اور قربانی ڈرامے میں محبت اور دوستداری کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ اور لاسٹ کریکٹر ہے اس ویڈیو کے اندر فیبین۔ فیبین اولیویا کا ایک اور ملازم ہے جو سر ٹوبی اور ماریا کے منصوبوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ وہ مالولیو کے خلاف سازش میں شریک ہوتا ہے اور مزاح کا حصہ بنتا ہے۔ فیبین کی شریر طبیعت اور مزاحیہ کردار ڈرامے میں مزید مزاح اور تفریح کا عنصر شامل کرتے ہیں۔
थैंक यू सो मच। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि अपकमिंग वीडियोज़ आप तक आसानी से पहुंच सके। सो अल्लाह हाफिज़।